वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शानदार भाई अरबाज भट्ट ब्लॉग। आज का व्लॉग है बड़ा इंटरेस्टिंग। हर भाई पूछना चाह रहा है कि भट्ट जी छाए हो कि थोड़े को गिदड़ सिंगी है कि जनाब थोड़े को सोने की चिड़ी है या कि थोड़े को जनाब अलादीन का चिराग है कि थोड़ी गुड्डी चढ़ी हुई है, बाकी बंदे थानू तक रहे कॉपी कर रहे हैं। तो मेरे भाइयों आज उसका जवाब आपके भाई ने सारा दे देना। इस व्लॉग को एंड तक लाजमी देखना। तो व्लॉग शुरू करते हैं गाइस। माशाल्लाह यार गाइस, अल्लाह का दिया हुआ बहुत कुछ है। अल्लाह ने जो मतलब ड्रीम लाइफ चाहिए थी ना कि यार ये मुझे ड्रीम लाइफ मैंने गुजारना चाहता हूँ कि ये आलीशान बेड होए, ये जनाब एसी वाला रूम हो, सीलिंग वीआईपी और बड़ी अलमारी हो, बड़ा मास्टर बेडरूम हो, देखो ये शानदार मोबाइल ब्रांड साथ हो। और ये दोस्तों मालिक का करम है, उसका फजल है। मुझे अल्लाह ने गाड़ियाँ भी दी हैं जो लोग ड्रीम करते हैं। मेरे पास नया रिवो डाला है, मेरे पास न्यू फॉर्चूनर है टोयोटा की, मेरे पास करोला गाड़ी भी है टोयोटा की, घर मेरे पास लग्जरी है, बिजनेस मेरा पाकिस्तान के टॉप ट्रेंड में है। टॉप ट्रेंडिंग मोबाइल्स की बिजनेस में अगर कोई या टॉप 2 टॉप 3 में लें तो अगर मेरा जिक्र शानदार मोबाइल अरबाज भट्ट का जिक्र ना करें तो वो बंदा समझ लो कि झूठ बोल रहा है अगर उसने मेरा जिक्र नहीं किया। ये क्यों हुआ? इतना पैसा मेरे पास कहाँ से आया? दोस्तों बात ये है कि मैंने ना शुरू से ही बहुत मेहनती था मैं, और शुरू से ही मुझे शौक था बिजनेस का, पैसा कमाने का। दोस्त कुछ समझते हैं कि मैंने स्टडी वगैरह मेरी इतनी नहीं है, लेकिन उनको आज मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने ग्रेजुएशन की है यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात से और मास्टर्स किया मैंने सरगोदा यूनिवर्सिटी से आईटी में। तो मैंने बहुत पढ़ाई भी की है। उसके अलावा अगर मुझे बिज़नेस की बात करें, मैंने प्रॉपर्टी का बिज़नेस भी किया है अपनी पढ़ाई के दौरान ही। मैंने डेयरी फार्मिंग का बिज़नेस भी किया, उसमें कैटल फार्मिंग भी थी मतलब, और डेयरी फार्मिंग भी थी। उसमें जो वच्छे होते हैं, वच्छे वैड़े बेचने का बिज़नेस था, वो भी मैंने किया है। गाय को फ़रोख्त खरीदो फरोख्त का बिज़नेस भी मैंने किया है। गाय का दूध निकाल के जो मार्केट में सेल करते हैं, मैंने वो भी बिज़नेस किया है। फिर मैंने मोबाइल्स का बिज़नेस जो मेरे वालदैन का था, मेरे भाइयों का था, मैंने उसमें एंट्री की। जब उसमें एंट्री मैंने की तो मुझे अल्लाह पाक ने वो बिज़नेस बहुत मेरे रास आया। मुझे बिज़नेस वो बहुत अच्छा लगा। मैंने फिर वो क्या किया उसको कि जो मेरे दूसरे बिजनेसेस थे, मैंने प्रॉपर्टी का और डेयरी का बिज़नेस था, वो मैंने छोड़ दिया क्योंकि मुझे ये बिज़नेस बहुत अच्छा रास आ रहा था। सोशल मीडिया से भी मुझे कुछ अर्निंग हासिल होती है, लेकिन वो बहुत थोड़ी है, समझ लो कि बहुत थोड़ी है, उसमें मेरा गुजारा नहीं होता। मेरी वेबसाइट पे मुझे पे करती है, मेरी यूट्यूब मुझे पे करती है, मेरी टिकटॉक मुझे पे करती है, लेकिन जो मेरा मेन जो मुझे से मेरी आमदन हासिल होती है वो मेरे कारोबार से होती है, मोबाइल्स के बिज़नेस से। मोबाइल्स के बिज़नेस ने मुझे बहुत इज्जत दी है, अल्लाह का करम है। अभी मैं मिलियनेयर हूँ, मल्टी मिलियनेयर हूँ, और मेरे पास करोड़ों रुपए की गाड़ियाँ हैं और बहुत अच्छा है, और मेरे पास घर अच्छा है, मेरे पास कारोबार अच्छा है, माशाल्लाह शादी भी हुई है, अभी जल्दी इंशाल्लाह औलाद भी अल्लाह देगा, और ये मालिक का करम है। और इसका मेन जो मेरा जो मिशन है ना कि मैंने पैसा किस तरह में हासिल हुआ, ये एक तो अपने मैंने 3 चीज़ों को मद्देनज़र रखे हैं, और वो मैं 3 चीज़ें आप लोगों को लाजमी बताऊंगा। सबसे पहला अल्लाह पे तवक्ल, अल्लाह पर मुकम्मल यकीन कि उस मालिक ने हमें बनाया है और वो हमारा बेहतर फैसला करने वाला है। उसकी इबादत करें, अल्लाह पाक से मांगें। दूसरी बात, अपने वालदैन की खिदमत में कोई कमी ना छोड़ें। अगर आप फॉर एग्जांपल 100 रुपया कमाते हैं ना और बीच में आप कहते हैं कि 50 में जोड़ूंगा या 70 जोड़ूंगा, आप 10 रुपये जोड़ लो या 20 रुपये जोड़ लो, 80 रुपये अपने वालदैन पे खर्च कर दो ना, तो मैं कहता हूँ आप लोग कामयाब हो जाओगे। वालदैन पे जो खर्च करता है ना, अल्लाह ताला उसको बहुत पसंद करता है। और वालदैन की खिदमत करें, शादी हो जाए, बच्ची हो जाए, कुछ भी हो जाए, अपने वालदैन को छोड़े ना। तीसरा मैं समझता हूँ कि आपकी डेडिकेशन है,
آپ اپنے کام کے ساتھ کتنا سنسیئر ہے کہ جو آپ کے پاس کلائنٹ آ رہا ہے، کوئی لڑکی ہے، خوبصورت سے خوبصورت عورت آ رہی ہے آپ کے پاس، آپ کو وہ پسند کرتی ہے، آپ سے ریلیشن بنا رہتی ہے، آپ اس کو ایز اے کلائنٹ ڈیل کریں اور اس کو اپنی بہن سمجھیں اور انشاءاللہ اسی سے آپ کو ترقی ہوگی. اور جو کلائنٹ ہے اس کو، کلائنٹ کو آپ بہت سمجھیں، اس کو اچھے طریقے سے ڈیل کریں اور اپنے کاروبار کو اگر آپ جاتے ہیں نا تو اس میں فل محنت کریں، دل سے محنت کریں. میں جب کاروبار کرتا ہوں، میں اگر چھٹی 2-3 سال میں نے چھٹی نہیں شاپ سے کی، میں نے پورا ہفتہ کام کیا. آیا کہ جمعے کو میں نے شاپ اوپن کی، عید کے دوسرے دن بھی، شب رات 14 اگست کوئی بھی ایونٹ آیا میں نے اس پہ شاپ کھولی ہے. تو مجھے یار میرے رشتہ دار، میرے اگلے پچھلے کہتے کہ بڑی یار کی کرتا ہے، پاگل ہے، تینوں کی لوڑ ہے کہ مطلب تمہیں اتنی ضرورت کیا ہے کہ تم اتنا اپنا کرو کہ ہر وقت کام. تمہیں تو کچھ حاصل ہی نہیں ہو رہا. جب انہوں نے مجھے دیکھا نا کہ میری ڈالے، میری فارچونریں، میری کوٹھی، تو وہ کہتے ہیں یار مڑا بہت سانوں ہی کٹ گیا ہے، سانوں ہی کراس کر کے ساڑھے تو بھی اگے لنਘ گیا. ہوں مینوں بندے ایونٹس تے بلاتے ہیں، ہوں مینوں آدھے کہ بھٹ جی ساڑھے کول آؤ، سارے کو پیسے لگو ہمارے کہ ہمیں ارباز بٹ کی لائف سٹائل چاہیے، ارباز بٹ کی لائف سٹائل چاہیے، ارباز بٹ کے ساتھ کا بننا ہے تو ارباز بٹ جتنی محنت بھی کرو، سمجھے ہو، محنت کرو گے. ارباز بٹ محنت کرتا ہے اور اپنے کاروبار میں فوکسڈ ہے، اور میں فوکس ہوں کہ ارباز بٹ کی طرح کا امیر ہونا ہے، ارباز بٹ کی طرح لائف سٹائل اپنانی ہے. ارباز کس طرح امیر ہوا ہے، ارباز کا سوشل میڈیا کی یوتھ کی کیوں اتنی اسٹرانگ ہے، کیوں لوگ اس سے پیار کرتے ہیں، کیونکہ میں بھی پیار کرتا ہوں. مجھے اللہ نے عزت دی ہے، وہ کیوں؟ اب میرے لوگ جو میری کاپیاں کرتے ہیں، میری کاپیاں کر کے جن کو اللہ نے ترقی دی ہے، وہ ان کے فینس کے ساتھ اپنے سے اتنا ہیٹ کرتے ہیں، ہیٹ کا مظاہرہ کرتے ہیں اور جو ایٹیٹیوڈ کرتے ہیں. اور میں خود ایٹیٹیوڈ نہیں کرتا، زیرو ایٹیٹیوڈ ہے. تو اس وجہ سے اللہ نے مجھے عزت دی ہے، اللہ نے مجھے پیسہ دیا. جب میں نے پیسہ لیا تو اس کو پیسے کو پھر جب پیسے کو خرچ کرنا بھی انسان کو اچھے طریقے سے آنا چاہیے. اور پیسہ، پہلا تو کام ہے پیسہ کمانا، دوسرا کام ہے پیسے کو سنبھالنا. یہ دو چیزیں بہت ضروری ہیں. پہلے پیسہ انسان کما نہیں سکتا، بہت مشکل ہے. جو میں نے باتیں بتائی ہیں، محنت، لگن اور فوکس وہ ضروری ہے. پھر جب پیسہ کما لیا اس کو سنبھالنا ضروری ہے. آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ جو آپ نے نیا بزنس کرنا ہے یا کوئی نئی انویسٹمنٹ کرنی ہے، سوچ سمجھ کے، مشورہ کر کے، تو پھر جب آپ کے پاس جو ملینز ہوئیں گے وہ ملین بڑھتے جائیں گے، کچھ لاکھ ملین میں بنیں گے، ملین پھر آگے کروڑوں میں بنیں گے. تو آپ لوگ یہ کرو کہ جب پہلے پیسہ کمانا سیکھو، محنت کرنا سیکھو، اس کے بعد جب پیسہ کما لو، پیسے کو اچھی جگہ پہ لگاؤ کہ اس کو مجھے منافع کتنا آئے گا. تو میرے یہی بھائیوں کو مشورہ، اگر یہ میری ویڈیو میں نے سرسری سی بنائی ہے کہ اگر بندے میری کو بات کو ہلکی پھلکا سمجھ رہے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر نہیں سمجھ رہے پھر میں کوئٹ کر دوں. اگر آپ لوگوں نے یہ ویڈیو ولاگ آپ لوگوں کو اچھا لگا، کوئی چیز سیکھنے کو ملی ہے، کوئی سمجھ لگی ہے، تو پھر میں اگلا ولاگ بھی آپ لوگوں کو دوں گا. ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر، کمنٹ کر دیں. اللہ حافظ.